अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कल पूरे केपीके में इलेक्शन को लेकर भी प्रोटेस्ट हुआ। इसी के साथ 6 जजों के साथ डटकर खड़े रहने के अज़म का इजहार भी किया गया और सबसे बढ़कर ईद के बाद लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया गया है। इमरान खान ने जेल से इसकी मंजूरी भी दे दी है और इससे राना सनाउल्लाह को बहुत तकलीफ हुई है। उन्होंने इसके ऐलान के फौरी बाद बयान जारी कर दिया कि पीटीआई की तहरीक से मुस्लिम लीग की हुकूमत निपटेगी, ये कोई तहरीक नहीं चला सकेंगे। लोग इनकी आवाज़ पर बाहर आएंगे और ना इनका साथ देंगे। इस बयान से अब आप समझ जाएं कि मई 2022 में जो लॉन्ग मार्च किया था इमरान खान ने और नून लीग ने अवाम पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया था, उससे ज़्यादा तशद्दुद अब पीटीआई पर होगा। अब अली अमीन गंडापुर की केपीके हुकूमत ने लॉन्ग मार्च का ऐलान होते ही बड़ा धमाका कर दिया है। कैसे ताकतवर इससे केपीके हुकूमत के खिलाफ हो जाएंगे और इमरान खान ने भी लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है। क्या इसमें अब एस्टेब्लिशमेंट की मदद भी मिलेगी इमरान खान को? सारी डिटेल्स इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। साथ भारतीय जज ने भी चीफ जस्टिस को खरी खरी सुना डाली हैं, इस पर भी बात करेंगे। डिटेल में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। अब इमरान खान ने 6 अप्रैल को जलसे का भी ऐलान किया हुआ है। इससे मोमेंटम पकड़ेगी तहरीक और कल केपीके में प्रोटेस्ट भी हुआ। इस प्रोटेस्ट को अल जजीरा ने भी रिपोर्ट किया और इस प्रोटेस्ट के दौरान शेर अफजल मरवत ने एक कारकुन को थप्पड़ भी मार दिया। अब इस पर क्या वजाहत पेश की शेर अफजल मरवत ने, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले केपीके हुकूमत ने लॉन्ग मार्च से पहले दफ़ा 144 और 3 एमपीओ के जो ऑर्डर होते हैं उनसे मुतलिक बड़ा ऐलान कर दिया है। आप कह लें कि ऐलाने जंग कर दिया है इस काले कवानीन के खिलाफ जो 2 सालों से पीटीआई के लोगों के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं। अब खैबर पख्तूनख्वा के वजीर कानून आफ्ताब आलम ने दफ़ा 144 और 3 एमपीओ के कानून में तब्दीली का ऐलान कर दिया है। आफ्ताब आलम खान ने निजी टीवी चैनल को दिए गए एक इंटरव्यू में गुफ्तगू करते हुए कहा कि वफाक ने अगर चीफ सेक्रेटरी को तब्दील ना किया तो दीगर ऑप्शंस पर गौर किया जा रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि हमारे खिलाफ दफ़ा 144 और 3 एमपीओ का गलत इस्तेमाल किया गया। मुस्तकबिल में भी इस कानून का मजीद गलत इस्तेमाल हो, हम ये नहीं चाहते। इसलिए हम 3 एमपीओ और दफ़ा 144 के कवानीन में तब्दीली लाएंगे। आफ्ताब आलम ने कहा कि 9 और 10 मई को होने वाले वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी के लिए मुशावरत मुकम्मल कर ली गई है। इस हवाले से क़यादत के साथ बैठकर इज्तिमाई फैसला किया जाएगा। पहले मरहले में पीटीआई रहनुमाओं पर दर्ज जाली मुकदमात ख़त्म किए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि दूसरे मरहले में जाली मुकदमात दर्ज करने वाले पुलिस अफसरान पर मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। अब अगर ये कानून ख़त्म हो गया तो डीसी कमिश्नर पीटीआई के लोगों को गिरफ्तार करने के अहकामात नहीं दे सकेंगे, लेकिन इसका असल फ़ायदा उस वक्त ही होगा जब पूरे पाकिस्तान में इस कानून को ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि असल में इन कवानीन का इस्तेमाल ताकतवर करते हैं। अब इमरान खान के लॉन्ग मार्च से पहले ऐसा ऐलान करना साफ जाहिर करता है कि पीटीआई अब ताकतवरों के हाथ भी बांधना चाहती है और ये लॉन्ग मार्च 2022 के लॉन्ग मार्च की तरह केपीके से ही शुरू होगा और केपीके की पुलिस केपीके सरहद तक तो मुकम्मल इस मार्च को प्रोटेक्शन देगी, फिर आगे पीटीआई के वर्कर्स को ही जाना पड़ेगा। और इमरान खान ने ऐलान किया है कि ये इस्लामाबाद तक जाएगा और उसके बाद का लाहे अमल वहाँ पर तय किया जाएगा। अब सवाल इस लॉन्ग मार्च पर ये भी उठ रहे हैं कि क्या इस लॉन्ग मार्च में एस्टेब्लिशमेंट पीटीआई का साथ देगी, क्योंकि इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का फैसला ऐसे ही नहीं किया। अब एक तरफ दोस्तों इन जजों के खिलाफ घेरा तंग हो रहा है जो नून लीग को सपोर्ट करते फिर रहे हैं। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट दोनों पर 6 जजों ने अदम एतमाद का इजहार कर दिया है और 6 जज अब सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन भी दायर करने जा रहे हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट के अपने ही 7 जज चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और आने वाले जो चीफ जस्टिस हैं मंसूर अली खान, उनकी शहबाज शरीफ से मुलाकात पर नाराज हैं और कहा जा रहा है कि ये 7 जज नहीं चाहते थे कि चीफ जस्टिस शहबाज शरीफ से मिले, लेकिन फिर भी शहबाज शरीफ उनसे मिले। और इसी के साथ अब इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का ऐलान करके और ज़्यादा प्रेशर बिल्ड कर दिया है। अब ऐसा लगता है कि ताकतवर भी यही चाहते हैं कि ये हुकूमत अब घर जाए, इमरान खान आए और कोई मुल्क आगे बढ़े।
اور ایسا لگتا ہے کہ عمران خان نے بھی جو آفر کی ہے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کہ اپنے گناہ تسلیم کرو اور آگے بڑھو والی پالیسی پر اسٹیبلشمنٹ بھی غور کرنے لگ گئی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ اب کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے طاقتوروں کے پاس بھی، کیونکہ اب لانگ مارچ سے پھر سے سیاسی استحکام جو ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گا، اور اسٹیبلشمنٹ اسی چیز سے پریشان ہے کہ الیکشن کے بعد بھی سیاسی استحکام نہیں آ رہا۔ اب کل ریلی کی بات کی جائے تو اس میں شیر افضل مروت کی ویڈیو کافی وائرل ہو رہی ہے، جس میں وہ ایک کارکن کو تھپڑ مارتے ہیں۔ نجی چینل ARY نیوز کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کے شہر پشاور میں PTI کی ریلی بدمزگی کا شکار ہو گئی، شیر افضل مروت نے ایک کارکن کو تھپڑ جڑ دیا۔ ARY کے مطابق پشاور میں پاکستان تحریک انصاف کی ریلی میں اس وقت بد نظمی دیکھی گئی جب شیر افضل مروت ریلی میں پہنچے اور کارکنوں نے انہیں گھیر لیا۔ چلتے چلتے شیر افضل مروت کو دھکا لگا تو وہ طیش میں آ گئے اور انہوں نے مڑ کر دھکا دینے والے کو تھپڑ مار دیا۔ اس پر شیر افضل مروت نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ ARY خبر کے مطابق میں نے ورکر کو تھپڑ رسید کیا۔ اس کلپ میں جو ورکر نظر آ رہا ہے وہ میرا ذاتی گارڈ حکیم خان ہے، جو دہشت گردی کے پیش نظر مجھے کہہ رہا تھا کہ گاڑی میں بیٹھ جاؤ، اور ورکرز کو میرے پاس آنے پر دھکے دے رہا تھا، جس کو میں نے منع کیا کہ مجھے نہ کھینچے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ARY نے میری ذاتی گارڈ کو PTI کا کارکن بنایا، ایسی صحافت پر انتہائی افسوس ہوتا ہے۔ اب یہ جو ججوں کا معاملہ ہے دوستو، یہ بھارت میں بھی بہت ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ بھارتی جج مارکنڈے کارچو نے بھی اس پر سخت رد عمل ظاہر کیا۔ اب شہباز شریف کابینہ نے 6 ججوں کے الزام کو رد کیا کہ یہ جج ایگزیکٹو پر الزام لگا رہے ہیں، ہم اس کو رد کرتے ہیں۔ اس پر حامد میر نے بھی شہباز شریف کو جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ میں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 6 ججز کا اسٹیبلشمنٹ پر الزام غلط ہے، تو پھر جب نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ پر الزام لگایا تھا کہ انہوں نے ثاقب نثار کے ذریعے مداخلت کر کے ان کے خلاف فیصلے کروائے، کیا وہ الزام ٹھیک تھا؟ جب شہباز شریف نے الزام لگایا ان کے خلاف کیے گئے ججوں کے فیصلے کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ تھی، کیا وہ الزام ٹھیک تھا؟ حامد میر نے یہ بھی بڑا سوال اٹھایا ہے۔ اب حامد میر کے اس بیان پر بھی شہباز حکومت کو جواب دینا چاہیے کہ کیا نواز شریف کے الزامات بھی غلط تھے؟ تو انہی حرکتوں کی وجہ سے اب نون لیگ نے اپنی ساری سیاست ختم کر ڈالی ہے، اور اب پاکستان کی سیاست سے ایسا لگتا ہے کہ نون لیگ ہمیشہ کے لیے ختم ہونے جا رہی ہے۔ حامد میر کے ساتھ ساتھ بھارتی جج بھی ہیں، جسٹس مارکنڈے کارچو، انہوں نے بھی چیف جسٹس کے اس فیصلے پر ناراضگی کا اظہار کیا اور کہا کہ ان کی جگہ میں ہوتا تو صرف 24 گھنٹوں میں یہ مسئلہ حل کر دیتا۔ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اعلان کریں کہ ہم ساری عدالتیں بند کر رہے ہیں جب تک ہمیں یقین دہانی نہ کرائی جائے کہ ہمارے معاملات میں مداخلت نہیں ہوگی، دھمکیاں نہیں دی جائیں گی اور ہمارے فیصلوں پر عمل درآمد کیا جائے گا، 24 گھنٹے میں مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پھر انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو مردہ لوگوں کے کیسز میں دلچسپی ہے، زندہ لوگوں کے کیسز میں نہیں، یعنی کہ وہ ابھی حال میں بھٹو کا کیس سن رہے تھے اور ان کو انصاف فراہم کر رہے تھے اتنے سالوں کے بعد۔ انہوں نے شدید تنقید کی کہ چیف جسٹس خود اس معاملے کو حل کرتے، ان کو ایگزیکٹو کے پاس جانے کی کیا ضرورت تھی، جبکہ جن پر الزام لگ رہے ہیں کہ وہ ججوں پر اثر انداز ہو رہی ہیں، انہی کے سامنے ان 6 ججوں کو پھینک دیا گیا۔ اب یہاں انہوں نے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی تعریف کی، جنہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا اور الزام لگایا تھا ایجنسیوں پر کہ یہ اثر انداز ہو رہے ہیں کیسز پر آج سے چند سال قبل، اور ان کا کیس ابھی بھی سنا جا رہا ہے عدالتوں میں۔ تو اس وقت اکیلے انہوں نے آواز اٹھائی تھی، آج 6 ججوں نے آواز اٹھائی ہے مل کر، اور آج پورا پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے اس معاملے میں۔ اب لانگ مارچ جو عمران خان کر رہے ہیں وہ صرف اس حکومت کے خلاف نہیں ہوگا، بلکہ اس سارے نظام کے خلاف ہوگا جو پاکستان کو ترقی نہیں کرنے دے رہا، اور امید اچھے کی رکھنی چاہیے کہ سب اچھا ہوگا اور یہ نظام جو پاکستان میں ہے یہ بدل کر رہے گا۔ آپ کی اس پر دوستو کیا رائے ہے، ہمیں نیچے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔